अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मोहतरम भाइयों, बुजुर्गों और दोस्तों, जुमा के दिन सुबह सुबह ही मुझे एक इंतहाई गमगीन और अफसोसनाक इत्तला मिली कि मेरे बहुत ही अज़ीज़ शागिर्द डॉक्टर फ़िरदौस अंसारी साकिन अथनी ज़िला बेलगाम कर्नाटका अब वो इस दुनिया में नहीं रहे। पहले तो मुझे अचानक में शौक़ लगा। मैं अपने काम पर पहुंचा ही था, अपने डेस्क पे बैठकर अपने सिस्टम वगैरह को मैं चालू कर रहा था, तो मेरे एक अज़ीज़ शागिर्द है हाजी शफ़ी बाग़बान, उनका मैसेज मैंने देखा। मुझे एकदम से यानी समझ में नहीं आया, मुझे लगा यार ये कैसे हो सकता है। फिर डॉक्टर फ़िरदौस अंसारी के बड़े भाई डॉक्टर नफ़ीस, जो मेरे बहुत अज़ीज़ दोस्त भी है, उनसे जब मैंने बात किया तो पता चला कि डेंगू हो गया था और उसी के असरात की वजह से डॉक्टर फ़िरदौस अंसारी अब हमारे दरमियान में नहीं रहे। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। मेरे मोहतरम दोस्तों, मैं अपने आप को काबू नहीं कर सका, चूँकि जो लोग आपके दिल के बहुत करीब होते हैं और आप जिनको अपने लिए कमाई समझते हैं, अपने लिए सवाब जारिया समझते हैं, जब ऐसा कोई इंसान दुनिया से चला जाता है तो बहुत ज़्यादा सदमा होता है, तकलीफ़ होती है। डॉक्टर फ़िरदौस अंसारी और मेरा जो ताल्लुक़ था, मैं उस मस्जिद में इमामत किया करता था जहाँ पे डॉक्टर फ़िरदौस अंसारी का मकान था। उनके दादा मेरे बड़े अज़ीज़ दोस्त, उनके वालिद साहब मेरे दोस्त, तो ये हमारे पास पढ़ने के लिए आते थे मकतब में। मगरिब बाद में पढ़ाता था। ये सब मेरे शागिर्द है। हाजी शफ़ी बाग़बान, उनके बड़े भाई हाजी अब्दुल अज़ीज़ बाग़बान, उनके छोटे भाई हाजी अब्दुल समद बाग़बान, इसी तरीक़े से उस महल्ले के रहने वाले जितने भी हैं, यहाँ तक के कर्नाटका के जो ज़िम्मेदार है हिदायतुल्लाह भाई, वो भी मेरे शागिर्दों में शुमार होते हैं। वो भी उसी बस्ती के रहने वाले हैं। तो ये सब लोग उस ज़माने में हमारे पास में पढ़ा करते थे। तो मुझे याद है डॉक्टर फ़िरदौस अंसारी, अल्लाह ताला ने उस बच्चे को, यानी अब तो वो मरहूम हो गए, उस ज़माने के अंदर ऐसा बला का उनको हाफ़िज़ा अता फ़रमाया था, ऐसी बला की सलाहियत और काबिलियत अता फ़रमाई थी। इंग्लिश मीडियम से पढ़ते थे कुछ, उस ज़माने में वो 7वीं 8वीं के अंदर थे। थोड़े दिनों में उन्होंने नूरानी कायदा ख़त्म किया। हमने नाज़िर कुरान के कुछ पारे उनके पूरे किए। उसके बाद मैंने उनका डायरेक्ट हिफ्ज़ शुरू कर दिया। मुझे याद है अच्छी तरह से, मुश्किल से 3 या 4 दिन लगे थे उनको पहला पारा हिफ्ज़ मुकम्मल करने के लिए। मैं किसी मदरसे के तालिब इल्म की आपको बात नहीं बता रहा हूँ। ये डॉक्टर फ़िरदौस अंसारी, जो अंग्रेज़ी मीडियम से पढ़ने वाला एक बच्चा, जो सुबह से शाम तक इंग्लिश स्कूल में पढ़ता है और सिर्फ मगरिब बाद हमारे पास मकतब में पढ़ने के लिए आते थे। मैं आपको उस मरहूम नौजवान की बात बता रहा हूँ। सिर्फ चंद दिनों के अंदर उन्होंने पहला पारा पूरा मुकम्मल किया। फिर हमने उनका आगे का भी हिफ्ज़ जारी रखा। लेकिन चूँकि मेरा नया उस वक्त में निकाह हुआ था, तो मेरे ससुराल वालों की तरफ से उन्होंने कहा कि भाई इतने दूर हम अपने बच्ची को नहीं रख सकते हैं, करीब में किसी बस्ती के अंदर आप इमामत कीजिए, वहाँ पे बच्चों को पढ़ाइए। तो इसके लिए फिर मुझे उस बस्ती को छोड़ना पड़ा, बड़े ही बोझ के साथ में। चूँकि मेरे ज़िंदगी का जो तजुर्बा है उसके एतबार से मैं ये कह सकता हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ पे हमने जो मेहनत की और जो बच्चे वहाँ पे तैयार हुए थे, वो हमारे लिए इस तरीक़े का सवाब जारिया बने हुए हैं। आज वो स्टेट लेवल पे काम कर रहे हैं। दावत की मुबारक मेहनत के एतबार से बाहर मुल्कों के उनके सफ़र हो रहे हैं काम के एतबार से। माशाअल्लाह, मुझे ये सब इत्तलाएँ मिलती है तो बड़ी दिल की गहराइयों से खुशी होती है कि अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का करोड़ों दर्जे करम हुआ, हम भी दुनिया से चले जाएंगे। इन्हीं बच्चों की मेहनतें हमारे नाम अमल के अंदर काम आने वाली है। बहरहाल, डॉक्टर फ़िरदौस अंसारी से जो मेरा क़ल्बी, जो दिली ताल्लुक़ था, वो उस बस्ती को छोड़ने के बाद भी, उस मस्जिद को छोड़ने के बाद भी बाक़ी रहा और रोज़ाना का सबक भी उनको पहुंचता था। माशाअल्लाह उसके बाद में वो डॉक्टर भी बने। डॉक्टर बनने के बाद में आगे की भी उन्होंने तालीम हासिल की और माशाअल्लाह अपने इलाके के अंदर उनका बड़ा नाम था।
ان سب کے باوجود جو سب سے اہم چیز ہے وہ میں آپ کو بتا دوں کہ سنت لباس کے ساتھ میں وہ پوری زندگی گزارتے تھے، سنت لباس کے ساتھ میں، چہرے پہ ماشاء اللہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور ماشاء اللہ خوشی ہوتی تھی۔ درمیان میں ایک مرتبہ میرا سفر ہوا، تو چونکہ میں تو مسافر تھا، عشاء کی نماز میں امام صاحب نہیں پہنچے تو ڈاکٹر فردوس انصاری وہ مصلی پہ کھڑے ہو گئے عشاء کی نماز پڑھانے کے لیے۔ میرے محترم دوستو، میں جس وقت میں ان کے پیچھے نماز ادا کر رہا تھا، میں آپ کو اپنے دل کے جذبات نہیں بتا سکتا ہوں، میرے دل سے کیسی کیسی دعائیں نکل رہی تھی کہ اے اللہ، یہ چھوٹا سا پودا ہم نے لگایا تھا، جن کو ہم نے ابتدائی تعلیم دی، آج ماشاء اللہ ایک ڈاکٹر ہونے کے باوجود، اتنے بڑے آفیسر ہونے کے باوجود، علاقے میں نام ہونے کے باوجود بھی وہ انسان مصلی پہ کھڑے رہ کر عشاء کی نماز پڑھا رہا ہے، وہ بھی پورے تجوید کے ساتھ میں، اور ماشاءاللہ پورے آداب کا لحاظ کرتے ہوئے۔ اس سے بڑھ کر ہماری کمائی کیا ہو سکتی ہے؟ تو میرے محترم بزرگوں، میں آپ تمام لوگوں سے یہی درخواست کروں گا کہ یہ ایسے جو نوجوان ہوتے ہیں، اچانک اللہ ایسوں کو اس لیے بھی بلاتا ہے کیونکہ اللہ کے جو زیادہ قریبی بندے ہوتے ہیں، جن سے اللہ بے انتہا محبت کرتا ہے، جو اللہ کو حاصل کر لیتے ہیں، اللہ کی معرفت کا نور جن کے دل میں اتر جاتا ہے۔ چونکہ ہمارے ڈاکٹر فردوس انصاری جو ہے وہ بیعت بھی تھے، اور ان کا ایسا اہتمام تھا معمولات کا، ہر فرض نماز کے بعد پورے اہتمام سے بیٹھ کر وہ پورے معمولات کو پورے کیا کرتے تھے، اور ان مسائل پہ کبھی کبھی واٹس ایپ پہ میرے سے بات چیت بھی کیا کرتے تھے۔ تو چونکہ بیعت ہونے کی وجہ سے وہ پورا اہتمام کرتے تھے یہ ساری چیزوں کا۔ تو ایسے اللہ کے جتنے بھی مقبول بندے ہوتے ہیں، ہم دیکھیں گے ہمارے حضرت جی مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ، ان کی بھی زیادہ عمر نہیں ہوئی تھی، اللہ تعالیٰ نے بہت کم عمری میں ہی ان کو اپنے پاس بلا لیا۔ پھر ہمارے حضرت جی مولانا یوسف صاحب کے جو فرزند تھے، آج کے ہمارے جو حضرت جی ہے، حضرت جی مولانا سعد صاحب کے والد صاحب مولوی ہارون صاحب، ان کا بھی ویسی ہی عمر کے اندر انتقال ہوا۔ اسی طریقے سے حضرت شیخ زکریا رحمۃ اللہ علیہ نے ان کی آپ بیتی میں لکھا ہوا ہے، ان کی بھی بیٹی جو ہے، جو سب سے زیادہ ان کی خدمت کیا کرتی تھی، جو سب سے زیادہ تقوی والی تھی، جو سب سے زیادہ زہد والی تھی، حضرت شیخ رحمۃ اللہ علیہ کے سامنے ہی اس بیٹی کا بھی انتقال ہو گیا۔ تو میرے محترم دوستو، ڈاکٹر فردوس انصاری کا بھی جوانی کی عمر میں جو انتقال ہوا ہے، بیماری کی حالت میں، ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، بخار کی حالت میں جو موت آتی ہے وہ شہادت کی موت ہے۔ تو اس کے لیے میری آپ تمام لوگوں سے خصوصی درخواست ہے، آپ ڈاکٹر صاحب کے لیے خصوصی دعائیں فرمائیں، اللہ تبارک و تعالی ان کی بال مغفرت فرمائیں، ان کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائیں، ان کے درجات کو بلند فرمائیں، اور خاص طور پر ان کے والدین کو صبر جمیل کی توفیق نصیب فرمائیں۔ اسی طریقے سے ان کے دادا کو، ان کے دادی کو، ان کے اہل و عیال کو، ان کے بھائیوں کو، ان کے پورے خاندان کو اللہ تبارک و تعالی صبر جمیل کی توفیق عطا فرمائیں، اور اللہ تعالی ہمارے ڈاکٹر صاحب کے گھر والوں کو ڈاکٹر صاحب کا بدل عطا فرما کر اللہ تبارک و تعالی اس کمی کو پورا فرمائیں۔ آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔